बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सत्सवेरा के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार, खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं बहुत ही अहम मौजू के साथ, जिस पर बात करना, जिसकी अहमियत को उजागर करना यकीनन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नाज़रीन, जब हम अपनी ज़िंदगी की बात करते हैं तो यकीनन बेहतर से बेहतरीन हर इंसान चाहता है कि वो अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने मुआशरे के लिए और उसके साथ साथ अपने मुल्क के लिए भी कुछ बेहतरीन काम सर अंजाम दे। तो बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की जानिब, जिस पे आज हमने इन डिटेल बात करनी है, जिसकी अहमियत को उजागर करना है कि इक्तिसादी हालत और मुआशी हालत को बदलने में हमारे हुकूमत का क्या किरदार है और किस तरह से वो अपने ज़िम्मेदारियों को, अपने फ़राइज़ को सर अंजाम दे सकती है। नाज़रीन, हुकूमती सतह के साथ साथ अगर इंडिविजुअली, इनफरादी तौर पे देखा जाए तो हर इंसान ने अपने लिए बेहतर सोचना है। सबसे पहले इंडिविजुअली उसने आगाज़ करना है, ख़ुद से अपनी इस्लाह की, अपनी हालत को बदलने की कोशिश करनी। उसके बाद फैमिली, मुआशरे और फिर हुकूमती सतह पर हम बात करते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अगर हम देखें तो अपनी ज़िम्मेदारियों को भूले हुए, अपने आप को नहीं समझना, अपने फ़राइज़ को नहीं समझना, अपनी ज़िम्मेदारियों से हम जो है वो अनदेखा उनको कर देते हैं और तमाम जो मलबा है वो हम हुकूमती सतह पर डाल देते हैं कि हमारी हालत बदलनी है तो इसमें भी हुक्मरानों की ज़िम्मेदारी है, हमारे मुआशरे को बदलना है तो उसमें भी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। नो डाउट जो हमारे हुक्मरान हैं, जो हमारी हुकूमत है, हमारी रियासत, उसकी ज़िम्मेदारी बनती है। लेकिन उसके साथ साथ एक शहरी होने के नाते, एक कौम का फ़र्द होने के नाते हमारी भी कुछ ज़िम्मेदारियां हैं कि हम भी अपनी जो हमारी ज़िम्मेदारी है, जो हमारे फ़राइज़ बनते हैं, जो हमें तालीम और तरबियत दी जाती है, उसका यूटिलाइज हमने अपनी ज़िंदगी के मौसम को भी बदलना है, उससे भी हमने लुत्फ़अंदोज़ होना। और वो यकीनन तभी मुमकिन होगा जब हमारी ज़िंदगी में जो उतार चढ़ाव हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जिन मसाइल का हमें सामना है, उनको हम डिस्कस करें, उनकी सलूशंस की जानिब बढ़ें, ताकि अपनी ज़िंदगी के मौसम को भी खुशगवार बनाएं और अपनी ज़िंदगी के मौसम से भी हम यकीनन लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की उनका तारुफ करवाते हैं ताकि आज के मौजू पे इन डिटेल गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप चेयरमैन पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, शहीर हैदर सियालवी साहब, अस्सलाम वालेकुम। खुशामदीद कहेंगे आपको। अल्लाह का बहुत करम जी। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है आप रहनुमा है PTI की महर निगार साहब, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे। थैंक यू सो मच। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी आप माहिर तालीम और मुसन्निफ़ हैं जी, राना गज़नफ़र अली गज़नफ़र साहब, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया। आप मौजूद मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया जी। जी शहीर साहब, आपसे आगाज़ करते हैं इक्तिसादी हालत को, पाकिस्तान की इक्तिसादी हालत को आप कैसे देखते हैं? देखें, हालत पूरी कौम के सामने है जी। मैं आपके प्रोग्राम के तवासुत से मैं चाहता हूँ कि कुछ सजेशंस देना चाहता हूँ गवर्नमेंट को कि अगर इसको इम्प्लीमेंट किया जाए तो शायद पाकिस्तान के हालात बहुत बेहतर हो सकते हैं, कर्जा उतारा जा सकता है। सबसे पहली चीज़ ये है कि आपके पड़ोसी मुल्क में जो हमारा बेहतरीन दोस्त है चाइना, 125 करोड़ की आबादी है, उन्होंने उस आबादी को अपने ऊपर बोझ नहीं समझा, बिल्कुल ऐसे उन्होंने उसको यूटिलाइज किया, इंटरनेशनल मार्केट बना ली और हर घर में छोटी छोटी सनतें, कॉटेज इंडस्ट्रीज, बिल्कुल। और वो अफरादी कुव्वत को जब यूटिलाइज किया जाता है बहन, तब जाके पूरी दुनिया में सेंट्रल एशियन स्टेट्स को अलग वो अपना मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, मिडल ईस्ट को अलग प्रोवाइड करते हैं, यूरोप के लिए अलग क्लास रखी हुई है, हम लोगों के लिए अलग क्लास रखी हुई है कि जो बंदा जितना अफोर्ड कर सकता है उसे उस लेवल की चीज बेचे। पाकिस्तान में आप गिलगित जाएं, कश्मीर जाएं, एक तो इखलाक बेहतरीन उन लोगों का, किरदार बेहतरीन उन लोगों का, और अल्लाह ने वो उन्हें सलाहियत अता की है, लेकिन वो यूटिलाइज कैसे नहीं होती। वहां हैंडमेड शॉल्स हैं जो 800 से लेके 1200 रुपए में बिकती है, ऐसे ही उस पे एक बड़ी कंपनी का टैग लग जाता है और हमारे इस्लामाबाद में बिकती है तो 12,000 रुपए की। एग्जैक्टली। अब उसको अगर बेहतरीन तरीके से आप पैक करके बर्तानिया में या दुबई में बेचने बहन, वो 40 से 60,000 के दरमियान हैंडमेड चीज बिकती है। बिल्कुल। उससे जो ज़र मुबादला आता है वो उससे स्टेट को भी फायदा है, आपके गिलगित के AJK के लोकल्स को भी फायदा है। बिल्कुल ऐसे। तीसरी सजेशन ये है कि हम लोगों ने बी पाकिस्तानी बाय पाकिस्तानी का ट्रेंड ही खत्म कर दिया। हम लोगों ने आप देखें पाकिस्तान के पास मुख्तलिफ टेलीकॉम नेटवर्क्स हैं, रोजाना के अरबों रुपए रोजाना के मुल्क से बाहर जा रहे हैं उन मुल्कों में जिनकी कंपनीज यहाँ पर काम कर रही हैं। आपकी अपनी एक मोबाइल टेलीकॉम कंपनी होनी चाहिए, है बिल्कुल। पाकिस्तान की स्टेट जिसको ओन करे सिर्फ वही चले। दुबई में एतिसलात चलती है, सऊदीया में उनकी अपनी चलती है, अमेरिका में उनकी अपनी चलती है। हम लोगों ने इतना ज्यादा जो किया है फिर उससे वो टैक्स हमें मिल नहीं रहा और
مطلب ٹیکس اس نوعیت کا نہیں مل رہا کہ ہم لوگ اپنے قدموں پہ کھڑے ہو سکے. اب دیکھیں کہ روزانہ اگر پاکستان اتنا زر مبادلہ کماتا ہے اپنے ہی ٹیلی کام کی کمپنیز سے, تو میں سمجھتا ہوں پاکستان اپنے قدموں پہ کھڑا ہونے میں یقیناً اس وقت جن مسائل کا ہمیں سامنا ہے ان مسائل کو ہم حل کر سکتے ہیں. اپنے مہمانوں سے مزید بھی ان ڈیٹیل گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا, لیکن وقت جب تک بریک کا ہمارے ساتھ رہیے گا. کی جانب آتے ہیں, اس وقت جو ہمیں ایک معاشی بگاڑ دکھائی دے رہا ہے, کیا اس کی وجہ بھی آپ ان قرضوں کو سمجھتے ہیں, یا ایک عام شہری عام فرد ہونے کے ناطے ہم اپنی ذمہ داریوں سے منہ پھیرے ہوئے اس کو سمجھتے ہیں؟ میرے خیال میں جس طرح وہ ایک شعر تھا نا کہ یاد ماضی عذاب ہے یا رب, جی چھین لے مجھ سے حافظہ میرا, آنکھ سے دور نہ ہو دل سے اتر جائے گا, وقت کا کیا ہے گزرتا ہے گزر جائے گا. تو ہمیں جو ہے نا ماضی کی طرف بھی دیکھنا چاہیے. جو ہماری پہلی فیز تھی نا معیشت کی ترقی کے جو منصوبے تھے, آج ہم تقریباً 9th فیز سے گزر رہے ہیں, 9ویں اس سٹیج پہ ہیں. ہم نے اس وقت ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا, ہم نے 2 باتوں کو فوکس کیا. ہم نے پہلی بات یہ سوچی 1947 ٹو 1950 ان 3-4 سالوں میں ہم نے یعنی پاکستان کے بعد آغاز میں ہی یہ ڈیسائیڈ کر لیا تھا, اور یہ بڑا اچھا ہمارا خیال تھا کہ ہمیں انڈسٹری اور ایگریکلچر پہ فوکس کرنے. بالکل. اور انڈسٹری کو اگر دیکھا جائے تو ایگریکلچر تو بائی نیچر ہی ایک انڈسٹری سمجھی جاتی ہے, اور اس وقت جب ہم یہاں پہ آئے ہیں تقریباً 3 کروڑ سے زائد آبادی کے ساتھ جب ہم شفٹ ہوئے, بالکل, تو ہم نے طے کر لیا تھا کہ ہمارا جو نصف معیشت کا انحصار ہے وہ زراعت پر ہے, ایگریکلچر پہ ہے. لیکن جس طرح میں بھی بات کر رہی تھی, اور ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ گزشتہ 10 سالوں میں پچھلے 10 سالوں میں یعنی 2010 سے 2020 تک ہم زراعت میں صرف 2.32% تک ہی اس کوئی جو شرح ہے وہ گرو کر سکے. اور اوورال اگر دیکھا جائے تو ہماری معیشت کی جو شرح ہے وہ تقریباً 3.60-4 تک بھی ہم نہیں پہنچ پائے. اور اسی طرح اگر تھوڑا سا مثبت انداز میں دیکھا جائے تو 2017 سے جو 18 کا دور تھا اس کے قریب وہاں پہ ہم نے زراعت کو تھوڑا بہتر کیا, ٹھیک ہے, اور ہم 4% تک آ گئے. اور اوورال جو ہماری معیشت کی شرح تھی وہ جو ہے اس میں تو خاطر خواہ تبدیلی نہیں ہوئی, تقریباً 5.5 تک ہم لے کے آئے تھے. لیکن گزشتہ رواں سال میں اگر آپ دیکھیں ابھی جو حالات چل رہے تھے, ہماری جس طرح میم نے بات کی نا کہ ہم بہتری کی طرف جا رہے ہیں, ہم نے زراعت میں 16% ہم کمی کے ساتھ پیچھے آئے. 16% آپ جس پہلے دن ہم نے جس چیز کو ڈیسائیڈ کیا کہ ہماری معیشت کا نصف اس پہ چلتا ہے, اب جو ہمارے حکمران ہے کرنے والی بات کیا ہے, سوال یہ ہے. اب دیکھیں جو دنیا نا میم, اگر ہم دیکھیں چکوال کا نام لیا جاتا ہے, بلوچستان ہے, یہ بڑی زرخیز زمینیں ہیں, اگرچہ یہ چکوال جو ہے پٹھاری خطے میں آتا ہے. یہاں پہ اب دیکھیں اولیو آئل جو ہے اور دیگر اس طرح کی چیزیں جو ڈرائی اور خشک زمین میں اگائی جا سکتی ہیں جہاں پانی کم ہوتا ہے, ہم اس کی طرف کیوں نہیں آ رہے؟ حکمران کیوں لوگوں کو ایسے پلیٹ فارم فراہم نہیں کر رہے کہ لوگ اس طرف آئیں؟ بالکل ایسے. پھر اسی طرح آپ دیکھیں تو جس طرح ہمارا شوگر کا مسئلہ ہے, صرف 4 مہینوں میں آپ اتفاق کریں گے اکتوبر سے فروری تک ہماری جو ہے نا وہ ملیں کام کرتی ہیں, اور سارا سال ہم سست روی کا شکار. ویلکم بیک ناظرین, سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ ان ڈیٹیل گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ اقتصادی حالت اور معاشی حالت کو بدلنے میں حکومت کا کیا کردار ہے, پالیسی میکرز کی کیا ذمہ داری ہے, اور کس طرح سے وہ ان حالات کو بدل سکتے ہیں. تو یقیناً اس موضوع پہ ہمیں گہری غور و فکر کی ضرورت ہے. جی مہر صاحب, آپ کی جانب آتے ہیں, چونکہ آپ دور حاضر کے حکومت سے آپ کا تعلق بھی ہے, تو آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں اقتصادی حالت کو, اور جو معاشی حالت اس وقت ہے اس کو کیا نظریہ ہے آپ کا, کیا رائے ہے, اور کس طرح سے دیکھ رہی ہیں, کیا ہم مزید اس میں چینجنگز لا سکتے ہیں؟ بہت شکریہ مہوش. جیسے بات ہو رہی ہے کہ ہمارے موجودہ دور میں کیا حالات ہیں, تو کسی بھی خرابی کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا پیچھے جانا پڑے گا تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ ہم کہاں سے غلطی پر آ رہے ہیں. اگر ہم دیکھیں تو ہمارا 62 کا دور وہ تھا کہ جب ایک خوشحال پاکستان نظر آتا تھا, ایک ترقی کی طرف جاتا ہوا پاکستان تھا. اس کے بعد کچھ ہماری بدقسمتیاں شروع ہوئیں کہ 65 کی وار ہوئی, اس کے بعد بھی 68 میں آپ کہہ لیں کہ تھوڑا سا ہمارا پھر سے وہ اچھا دور تھا کہ بہتری کی طرف جا رہے تھے. اس کے بعد ہمارا
جو ایک سسٹم ہے فوجی دور حکومت کا وہ آیا, مارشل لا لگا, 71 کی وار ہوئی اور ہم نے تقریباً اپنی ساری جو ہماری ایک ترقی کا ایک سفر تھا اس کو ہم نے معطل کر دیا. صحیح. اس کے بعد ہمارا وہ دور آیا جب انڈسٹریز کو نیشنلائزیشن کی طرف لے جایا گیا, اور جو زمیندار تھے یا جو ان کے بڑے بڑے جاگیریں تھیں تو اس کو نیشنلائز کرنے کی یا کسانیت کی طرف لے کر گئے. یہاں پر ہم سے بہت سی غلطیاں ہوئیں, وہ غلطیاں ہم لے کر چل رہے ہیں. اور اسی دوران ہمارا, کیونکہ جب آپ کے پاس گھر میں کچھ نہیں ہوگا, گھر چلانے کے لیے آپ ضرور باہر سے قرضہ لیں گے. بالکل, ہم قرضوں کی طرف چلے گئے. یعنی اب آج تحریک انصاف نے جو قرضہ لیا ہے وہ 22ویں دفعہ ہے. آپ کہہ لیں کہ اس سے پہلے 21 دفعہ قرضے لیے جا چکے ہیں, IMF کی طرف ہم جا چکے ہیں. جب آپ کے اوپر قرضہ ہوتا ہے تو آپ قرض کو ختم کرنے کے لیے اپنے گھر کے معاملات کو بہتر کرتے ہیں, اپنے اخراجات کو کم کرتے ہیں,